रऊफ हसन साहब की तबीयत, वो तकरीबन 75 साल के कैंसर सर्वाइवर हैं। उनकी तबीयत नासाज थी, उनको अभी पिन्स मुंतकिल किया जा रहा है चेकअप के लिए। खुदा का खौफ होना चाहिए इन हुक्मरानों में। और ये हम लोग सारी ज़िंदगी मैंने ये पहिया घूमते हुए देखा है, और इस वक्त के फ़िरौन जो बैठे हुए हैं, मैंने बहुत बड़े अफसरान को देखा हुआ है। मैंने DGFIAs को, बहुत बड़े अफसरान को देखा हुआ है। जिस वक्त ख़त्म होता है और पहिया बदलता है तो वो पैरों पे आके पैरों को हाथ लगाते हैं कि जी हमें माफ़ी दे दें। तो ये वक्त के फ़िरौनों को मैं यही कह रहा हूँ कि होश के नाखुन लो। ये पहिया जो है बहुत जालिम पहिया होता है, बहुत जल्दी घूमता है। और रब से अपने डरो और कब्र के अजाब से डरो। आपने बेगुनाह लोगों को, मेहनत कश लोगों को आपने जेल में डाला है सिर्फ इसलिए क्योंकि या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दफ्तर में मुलाजमत कर रहे हैं या फिर उनका जुनून है वज़ीर आज़म इमरान खान, और मजबूती से खड़े हैं। जुडिशल उनका आज हो गया है, उनकी इंशाअल्लाह ताला ज़मानत हो जाएगी। CTD जो है वो अपने हरबे इस्तेमाल कर रही है रऊफ हसन साहब के ख़िलाफ़ कि वो अपने शिकंजे में उनको लें। वो उसको हम लोग पूरी तरह रेजिस्ट करेंगे इंशाअल्लाह कानूनी तौर पे। और अभी थोड़ी देर में फ्लोर ऑफ द हाउस पे भी मैं बात करूँगा, और इंटीरियर हमारी जो कमेटी है इन लोगों को वहाँ पे भी हम लोग समन करेंगे, हाउस में भी समन करेंगे। और आप देखेंगे इंशाल्लाह, ऐसे भी मेरे प्रिविलेज मोशंस मैंने डाले हुए हैं, इनको वहाँ पे भी मैं बुलाऊंगा इंशाअल्लाह ताला। और ऐसी हरकत को हम लोग कंडेम करते हैं। ये फैशिस्ट शहबाज शरीफ की रिजीम, मरियम नवाज़ की रिजीम, ये सिर्फ और सिर्फ इनको एक चीज़ चाहिए, ये माइनॉरिटी गवर्नमेंट है, इनके पास तादाद नहीं है। तहरीक इंसाफ वाहिद जमात है जिसके पास नंबर्स हैं, और लिहाजा ये गवर्नमेंट चंद दिनों की मेहमान है, ये ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह और फ्रेश इलेक्शन आएंगे। एक जमात को तो एहतजाज करने दिया जा रहा है, धरने करने दिए जा रहे हैं, और दूसरी जमात के ऊपर तशद्दुद भी किया जा रहा है, रोका जा रहा है। क्या कहना चाहेंगे आप? मैं फिर वही कर रहा हूँ जो ये लोग जो कर रहे हैं। ये पहिया बड़ा जालिम है, बहुत जल्दी घूम जाता है। और आपका दूसरी अहम बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पुरअमन जमात है। हमारे किसी भी जगह पे एक गमला भी नहीं टूटा। हम लोग मुल्क बनाने वाले में से हैं। हम लोगों ने इस मुल्क को संवारना है और हम लोग संवारते रहेंगे। आप देख लें, लंदन प्लान हुआ, जनरल बाजवा ने उसको ऑर्केस्ट्रेट किया, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुई, 6% ग्रोथ रेट से मईशत बढ़ रही थी, अगले साल ड्राम करके ख़त्म कर दिया गया। आज मुल्क में अफरा तफरी है। ये IPPs का पखंड ये मुस्लिम लीग नून ने बनाया था, इनके मुआहदे हैं। आज बिजली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर पर 17 रुपये यूनिट, आज 85 रुपये यूनिट है, और इससे भी ज़्यादा आगे जा रही है। किसने मुआहदे किए? ये मुस्लिम लीग नून ने की है। ये सारे के सारे उनके थे। हमने तो IPPs के साथ रीनेगोशिएट करके रेट्स कम भी किए, पर फिर भी वो गलत मुआहदे हुए थे। दूसरी बात, ये केयर टेकर गवर्नमेंट के वुज़रा आजकल फुतक रहे हैं बहुत ज़्यादा कि जी हमने ये बात करनी है। भाई तुम लोग सोए हुए थे सत्तू पी के। आप लोग अपने दौर में, आप 1 साल के टेकर्स में आप थे, क्यों नहीं इसको आपने डील किया? तो लिहाजा इनको रियलिस्टिकली देखना चाहिए। अभी थोड़ी देर में हम लोग IPPs के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, वहाँ पे डिटेल में बात। जमात इस्लामी के मीर ने आपको दावत दी है, आप क्या जाएंगे उधर? क्या हुआ जी? जमात आज उनको अदालत में पेश करना था, उनको पेश नहीं किया गया। ये तो जिस तरह कोई मौला जट की फिल्म में होता है कि पंजाब पुलिस जो है वो जाके इनकाउंटर करती है। यहाँ पे ख़वातीन व हज़रात, इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के लोगों ने वहाँ पे ये स्टेज ड्रामा रचाया। पंजाब पुलिस के लोगों के ऊपर एक स्टेज इनकाउंटर एक किस्म का हुआ, और फायरिंग करके और उल्टा पर्चा चौधरी जाट साहब के छोटे भाई हाजी इम्तियाज़ साहब पे किया। ये कोई मानने वाली बात है? कोई दुनिया, हम लोग कोई बच्चे हैं यहाँ पे कोई ना आइन है ना कानून है। कल ही हमारा एक डेलीगेशन जिस पे चौधरी जाट साहब भी मौजूद थे, जुनेद अकबर खान साहब थे, आतिफ खान साहब थे, हमारे एक और साथी थे, मैं खुद था यहाँ पे, हमारे आमिर डोगर साहब थे, चीफ विप साहब। हम लोग स्पीकर साहब से मिले और हमने प्रोडक्शन ऑर्डर की एप्लीकेशन उनको दी कि उनको यहाँ पे तलब करके प्रोड्यूस किया जाए। उसकी पंजाब हुकूमत ने, मरीम नवाज़ की फॉर्म 47 की हुकूमत ने उसकी धज्जियाँ उड़ा दी। क्या ये पार्लियामेंट्री प्रैक्टिसेस हैं मुल्क में? क्या ये चेहरा ये दिखाना चाहते हैं? इसको हम लोग शदीद अल्फाज में कंडेम करते हैं। और ये भी ये हुकूमत याद रखे, ये पहिया बहुत जल्दी घूमता है, और इन हालात में तो ये पहिया जितना जल्दी घूमेगा
آپ سوچ بھی نہیں سکیں گے. وقت کے فرعون جو ہے وہ تتر بتر ہو جاتے ہیں, ہم نے دیکھے ہیں. اور میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں آپ کے توسط سے کہ جو یہاں پہ اہلکاران اس انلیجٹمیٹ فارم 47 حکومت کے پرزے اور ان کے آلہ بنے ہوئے ہیں, وہ یاد رکھیں ان کے نام ہمارے پاس ہیں اور ان کے خلاف قانونی چارہ جوئی ضرور ہوگی. اور میں اپنے تجربے سے بات کر رہا ہوں کہ یہ بڑے بڑے فرعون یہ منتیں کر رہے ہوتے ہیں, یہ وقت کے فرعون بعد میں منتیں کر رہے ہوتے ہیں. یہ یاد رکھیں, یہ قدرت کا نظام ہے. میں یہاں پہ یہ بھی کہوں کہ ہماری سوشل میڈیا ٹیم کے نوجوان خواتین اور ہمارے بچوں کو, ہمارے ٹیم ممبرز کو, ان کو اٹھا کے ان پہ تشدد کیا جا رہا ہے. انٹیلیجنس ایجنسیز اس میں ملوث ہیں. فائر وال کو پاکستان میں ٹیسٹ کیا گیا ہے. یہ آزادی صحافت, یہ آپ سارے ساتھیوں کے لیے, خواتین و حضرات, یہ آپ کے لیے ایک خطرے کی گھنٹی ہے. اور دوسری اہم بات, ہمارے سوشل میڈیا کے ان ساتھیوں پہ جن پہ تشدد کیا گیا, ان کو کیسز میں مبتلا کیا گیا. انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے پاکستان کے بارے میں بات کی ہے. کل رات کو رؤوف حسن صاحب کو ڈیالہ جیل شفٹ کیا گیا. ہمارے باقی ساتھی جو پاکستان تحریک انصاف کے ہمارے جو وہاں پہ امپلائیز ہیں اور ہمارے ساتھی ہیں, ان کو ڈیالہ جیل میں شفٹ کیا گیا. ان کی کیا قصور ہے کہ وہ تحریک انصاف کے آفس میں کام کرتے ہیں؟ اور تحریک انصاف کے آفس کا جس وجہ سے اس کو بند کیا گیا وہ کیا ہے کہ وہاں پہ فائر ایکسٹنگوشرز نہیں ہے, وہاں پہ فائر کا نظام نہیں ہے. تو سب سے پہلے ہم لوگ جائیں, پریزیڈنٹ ہاؤس میں جائیں, پرائم منسٹر ہاؤس میں جائیں, آپ اپنے سیکرٹیریٹ کے اے بلاک, بی بلاک, سی بلاک, یہاں پہ جائیں, آپ ان ایجنسیز کے دفاتر میں جائیں, باقی جگہوں میں جائیں, اور وہاں پہ آپ چیک کریں کہ وائرنگ پوری ہے, کیا آپ کے فائر ایکسٹنگوشرز لگے ہیں. میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں, آپ چلے جائیں فائر بریگیڈ کے اپنے دفتر میں چلے جائیں اور ادھر چیک کر لیں. یہ بہانے ہوتے ہیں, کس کو آپ یہ بتا رہے ہیں؟ خواتین حضرات, میں آخری بات کر کے بات اپنی یہیں پہ سمیٹوں گا. پاکستان نے یا ترقی کرنی ہے تو خدارہ آئین اور قانون کی بالادستی ہونی چاہیے. یہاں پہ اس وقت پاکستان کی عوام کا مسئلہ ہے مہنگائی. انشاءاللہ تعالیٰ 5 تاریخ کو ہم لوگوں کا بہترین جلسہ ہوگا سوابی کے مقام پہ. ہمارے وہاں پہ میزبانان ہمارے چیف منسٹر علی امین خان گنڈا پور صاحب ہوں گے, وہاں پہ اسد کیسر صاحب ہوں گے, وہاں پہ شاہرام خان ترکئی صاحب ہوں گے, ہمارے ریجنل پریزیڈنٹ عاطف خان صاحب ہوں گے, علی محمد خان صاحب مردان سے. یہ ہمارے سارے کے سارے وہاں پہ میزبانان ہوں گے. انشاءاللہ ہم لوگ سارے وہاں پہ ہوں گے. بہترین جلسہ ہوگا اور ہم لوگ دکھائیں گے کہ اسٹرینتھ کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی انشاءاللہ تعالیٰ. یہ ذہن میں رکھیں. اور آخری بات خواتین و حضرات, اس وقت جو بجلی کے بلز کا مسئلہ ہے, جماعت اسلامی کا جو سٹینڈ ہے, جس طرح ہمارے محبوب قائد وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کہا ہے, اس کو بالکل اس کی ہم لوگ تائید کرتے ہیں. ان کا جائز سٹینڈ ہے اور ہم لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہیں. بہت شکریہ جی. کو میں سمجھتا ہوں غیر قانونی طور پہ ان کو حراست میں رکھا ہوا ہے. ساتھیوں سے معذرت خواہوں کہ شبلی فراز صاحب لیڈر آف دی اپوزیشن سینیٹ اور میں خود ہم لوگ ذرا تاخیر سے آئے کیونکہ کامن ویلتھ کا ڈیلیگیشن آیا ہوا تھا. ان کی سیکرٹری جنرل اور اسسٹنٹ سیکرٹری جنرل ان کے ساتھ ہمارے میٹنگ ہو رہی تھی. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ حماس کے جو چیف ہیں اسماعیل صاحب, ان کو آج شہید کیا گیا اسرائیلی اسٹرائک میں ایران میں. اس کی ہم لوگ شدت کے ساتھ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں, اس کی مزاحمت کرتے ہیں. اور یہ خطے میں مزید جو ہاسٹیلٹیز ہیں وہ بڑھیں گی. اس سے کوئی امن مشرق وسطیٰ میں نہیں آئے گا. دوسری اہم بات, آج جس وجہ سے آج ہم لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, یہاں پہ ہمارے پیارے بھائی جناب حاجی امتیاز صاحب کے ساتھ تشدد کیا گیا.